अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। 100 पुश से है पेश आए आबा सिपा गरी, शायरी जरिया इज्जत नहीं मुझे। ये तो खैर गालिब ने कहा था। तो आज यहाँ पर हमारे हैम्बर्ग में उर्दू अदब से ताल्लुक रखने वाले हमारे दोस्तों ने और पाकिस्तान कम्युनिटी के जो सदर हैं शहजाद अलवी भाई, उन्होंने और गुलफाम मलिक साहब जो कि मेंबर पार्लियामेंट, इन्होंने मिल के मुशायरे का, ऑल जर्मनी उर्दू मुशायरे का बंदोबस्त किया है, जो हो रहा है खसूसी फरमाइश पे जो हमारी सफीर साहबा हैं, हर एक्सीलेंसी सकलैन सईदा साहबा, क्योंकि पिछले इंडिपेंडेंट डे के फंक्शन पे गुलफाम मलिक साहब ने ऐलान किया था कि उनकी स्पेशल फरमाइश है, तो वो हम जल्दी बंदोबस्त करेंगे। वैसे तो इंडिपेंडेंट वाले दिन भी एक मुशायरा था, उससे अगले दिन वो मैं मिस कर गया था। हमारे गजफ्फर अहमद साहब जो प्रेसिडेंट हैं वो तो वहां गए थे, और लेकिन मैं मिस कर गया था, अपनी कोशिश के बावजूद नहीं पहुंच सका, चूंकि कवर करना मुश्किल था। लेकिन आज का जो ये मुशायरा है ये बड़ा जबरदस्त होने वाला है, बड़ा इंशाल्लाह ताला शानदार होगा। अभी हमारी मुलाकात होगी शहजाद अलवी साहब से जाके इंशाल्लाह ताला, जो कि शहजाद अलवी साहब जो कि पाकिस्तान कम्युनिटी के प्रेसिडेंट हैं और जर्मन क्रिकेट एसोसिएशन डाइका के भी प्रेसिडेंट हैं, और वैसे भी वो बड़े माशाल्लाह उर्दू अदब से बड़ा गहरा ताल्लुक है, बहुत कामयाब फंक्शंस वगैरह करवाते हैं, इवेंट्स वगैरह करवाते हैं। आज के होस्ट वो हैं, और उनके साथ जो मेंबर पार्लियामेंट है, जैसे मैंने पहले कहा, गुलफाम मलिक साहब जो कि बहुत ही मशहूर और मारूफ शख्सियत है यहाँ की हैम्बर्ग की, और काफी अरसे से चले आ रहे हैं मेंबर पार्लियामेंट। तो इन लोगों ने मिलकर बंदोबस्त किया है, और इसमें शायर हजरात आ रहे हैं पूरी जर्मनी से, तो उनको तो मैं जाती तौर पर नहीं जानता, मासवाई जो एक हमारी जर्मनी की मशहूर और मारूफ शायरा है, हैम्बर्ग से ताल्लुक है उनका, ताहिरा रबाब साहबा, तो उनको मैं जानता हूँ। तो देखें इंशाल्लाह ताला अंदर चल के अभी उनसे मुलाकात होती है, और कोशिश करेंगे कि शहजाद अलवी साहब को कवर करें, गुलफाम मलिक साहब को इनसे छोटे छोटे क्लिप इनके रिकॉर्ड करें, और फिर हमारी जो यहाँ के जो क्रिकेट एसोसिएशन के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, बड़े मशहूर और मारूफ हैम्बर्ग की मशहूर शख्सियत इंतखाब हुसैन आ रहे हैं, तो कोशिश करेंगे उनसे भी हो। उम्मीद है बाकी सब दोस्तों से मुलाकात होगी। तो मिलते हैं अंदर मुशायरे में। थोड़ी देर हो रही तो मैंने कहा जल्दी पहुंचे। खुदा हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे दोस्त हैं इंतखाब हुसैन साहब, हमारी कम से कम 25 साल पुरानी दोस्ती तो है, और यंग इंतखाब हुसैन साहब, ये हैम्बर्ग का बहुत बड़ा नाम है, बहुत मशहूर, हर दिल अजीज और बड़े जाने पहचाने। ये क्रिकेट के कैप्टन भी रह चुके हैं, और क्रिकेट में इनकी बड़ी खिदमात हैं जर्मन क्रिकेट में। अब ये डाइका के वाइस प्रेसिडेंट हैं, इस वक्त मौजूदा वाइस प्रेसिडेंट हैं, और इन्होंने और भी इनकी बहुत सारी शख्सियत है। एक तो खैर माशाल्लाह जॉब भी करते हैं, मैकडॉनल्ड के मैनेजर भी हैं काफी अरसे से, और इसके साथ साथ अभी इन्होंने 1-2 इवेंट करवाए हैं जिन्होंने अपनी धाक बढ़ा दी है। तो इंतखाब साहब कुछ बताएंगे आप? अब हमने अंदर भी जाना है अभी मुशायरे में ना, क्योंकि मुशायरा शुरू होने वाला है, तो हमें अंदर भी जाना है। जल्दी से अपना मैसेज दे दीजिए कि क्या प्लान्स हैं क्रिकेट के और शोबिज़ के, क्या प्लान है आपको बताइए। माशाल्लाह हमने जर्मनी में डॉचे इंटरनेशनल क्रिकेट एकेडमी की बुनियाद रखी है, और इंशाल्लाह अगले साल से वो आपको काम करती हुई नज़र आएगी, और उसमें इंटरनेशनल क्रिकेटर्स भी होंगे, जिसमें मैं लाहौर कलंदर के साथ भी उनके कोचेस, और इंटरनेशनली वकार यूनस, मुश्ताक भाई और सईद अजमल से मेरी कल बात हुई है, वो भी तय पा गया। इंशाल्लाह ये लोग हमारे साथ आपको काम करते हुए नज़र आएंगे। मैं और मेरा एक दोस्त ख्वाजा अली हसनैन, जिसकी 9 इवेंट के नाम से उसकी अपनी कंपनी है, वो हमारे साथ, हमारी पार्टनर रजिस्टर्ड कंपनी है, उसके साथ मिलके इंशाल्लाह क्रिकेट के लिए हम हाजिर हैं। और बाकी रिसेंटली हमने कवाली का इवेंट किया था, बड़ा कामयाब, उसने तो बड़ी धूम मचाई। क्या नाम था उनका? बख्तियार अली संतू कवाल थे, और बड़े डिसेंट, हम्बल, और बड़े बहुत उनको बड़ा पसंद किया गया। हमने उन्हें दोबारा मदऊ किया है, दिसंबर में वो आएंगे इंशाल्लाह, और उसके बाद पै दर पै हर 2-3 महीने के बाद अच्छा, कोई ना अच्छा, कोई माशाल्लाह, ठीक है। क्रिकेट। तो और अभी हम ऐसे करते हैं कि आपका किसी दिन अलग से पॉडकास्ट करेंगे, पॉडकास्ट इंटरव्यू, क्योंकि अंदर जाना देर हो रही है हमें। जी, एक चीज उसके साथ, एक फलक एजाज हैं, वो फीमेल सिंगर हैं, और जाकिर अमानत, ये हम पाकिस्तान से न्यू टैलेंट भी यानी कि वो भी उठा रहे हैं, वो भी इंशाल्लाह आप लोग लुत्फ अंदोज होंगे। तो नहीं, आपने अपनी बड़ी दाग बढ़ाई, बहुत शुक्रिया। ये थे इंतखाब हुसैन, और बस अभी हमने अंदर जाना है जरा थोड़ा, चूंकि मुशायरा शुरू हो चुका है तकरीबन ना, तो फिर बाद में मिलते हैं आपसे। कभी हम तुम भी थे आशना,
تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو. یہ ہیں جناب گلفام ملک صاحب, ممبر پارلیمنٹ ہیمبرگ. بہت پرانی ان سے میری شناسائی ہے. اس مرتبہ کو 25 سال کے بعد ملاقات ہو رہی ہے, لیکن ان کی میموری بڑی شاندار ہے. اس زمانے میں تو ہم ینگ تھے اور بڑی چائے وائے انٹرٹین بڑا کیا کرتے تھے. بڑے مہمان نواز ہیں. آج بھی یہ مہمان نواز ہیں آج کے مشاعرے کے, اور جس میں ہماری پاکستان کی جو ہر دل عزیز اور مشہور و معروف شخصیت سکلین سعیدہ صاحبہ, ہر ایکسیلنسی سکلین سعیدہ صاحبہ تشریف لا رہی ہیں, چونکہ ان کو خود بھی بہت شوق ہے. سر آپ کچھ کہنا چاہیں گے آج کے بارے میں؟ بس دعا کریں, ابھی شروع ہو رہا ہے پروگرام, تو اچھائی اس میں ہے کہ ہم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کامیاب کرے اور سارے خوش اسلوبی کے ساتھ ہر چیز جو ہے وہ ہو جائے. نہیں ماشاءاللہ, آپ کی ایک بڑی روایات ہے, آپ بڑا سب کو جوڑ کے رکھتے ہیں, بڑے بڑے اچھے کامیاب فنکشن کرواتے ہیں, اور ماشاءاللہ ہر دل عزیز شخصیت ہیں ہمارے یہاں کی ہیمبرگ کی جانی پہچانی. ہم سب کو بڑا فخر ہے آپ کے اوپر. تو آج کون کون آ رہا ہے, کچھ بتانا چاہیں گے آپ؟ کافی شاعر آ رہے ہیں, لیکن میری وہ لسٹ جو ہے وہ میرے پاس نہیں ہے. اچھا, کچھ لوگ فرانکفرٹ سے آ رہے ہیں, اوکے. کچھ برلن سے آ رہے ہیں, اور اس کے بعد جو بہت ہی خوبصورتی والی اور خوشی والی بات ہے کہ پاکستان امبیسی سے 3 آفیسرز شامل ہو رہے ہیں. اچھا, انشاءاللہ بالکل. آپ نے تو وہ انڈیپینڈنٹ ڈے کے فنکشن پہ اناؤنس کر دیا تھا, اس وقت آپ نے آئیڈیا دیا تھا کہ اس طرح سے ہم لوگ مشاعرے کا بندوبست کریں گے. چلیں انشاءاللہ پھر آپ سے ابھی بات ہوتی رہے گی, اور پھر ابھی آپ سے آ کے ایک اسپیشل سیشن بھی کرنا ہے جیسے طے ہوا ہے نا, اس کو پوڈ کاسٹ کا ہم انٹرویو کر لیں انشاءاللہ. بہت شکریہ جناب, جزاک اللہ, تھینک یو سو مچ. جی جناب, السلام علیکم. یہ ہیں جناب ہماری ہیمبرگ کی مشہور و معروف ہر دل عزیز شخصیت اور بہت بڑے تاجر. ان کا مینگو مسالہ بھی ہے, اور یہ پاکستان کمیونٹی کو لیڈ کرتے ہیں, اور ان کا گروپ ہے بڑا جس میں بڑی انفارمیشن وغیرہ ملتی ہے. تو آج کے فنکشن کے, آج کے جو مشاعرہ ہے, جو بین الاقوامی مشاعرہ ہے, جس میں ہماری سفیر صاحبہ بھی آ رہی ہیں اور ڈپلومیٹس بھی آ رہے ہیں, اور آپ آج کے ہوسٹ ہیں جناب شہزاد الوی صاحب. ان کا ایک تعارف اور بھی ہے کہ یہ جو ہمارے ایکس پریزیڈنٹ تھے عارف الوی صاحب, ان کے یہ کزن بھی ہیں, فرسٹ کزن بردر ہیں, اور بہرحال ان کی اپنی ایک بہت بڑی شخصیت ہے. سر کچھ کہنا چاہیں گے آج کے مشاعرے کے بارے میں؟ جی السلام علیکم. میرے خیال میں یہ آج کے دن کی سچ مچ میں ایک بہت بڑی تقریب ہے ہمارے لحاظ سے، کیونکہ ادبی ماحول جو ہوتا ہے نا، فنون لطیفہ جس کو ہم کہتے ہیں، ہم نے پاکستان کے فنون لطیفہ کے لیے سالوں لگائے، اور کچھ پروگرام اس سے پہلے بھی ہم نے کیے، اسپیشلی جو ہاربرگ یونیورسٹیوں میں بھی کرتے رہے ہم. اور یہ پروگرام جو اسپیشلی ملک گلفام صاحب نے، جو ہمارے ہمبرگ کے پارلیمنٹ کے ممبر بھی ہیں، ان کی وساست سے پھر اس کو 4 چاند اور لگیں گے. دیکھیں نا، یہ ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے پاکستان کمیونٹی کے لیے نہیں بلکہ دنیا بھر میں دوسرے لوگ بھی جو ہمارے پروگرام کو دیکھیں گے خوش اسلوبی سے، ان کی نظر میں ایک چیز آنی چاہیے کہ دیکھیں پاکستان کمیونٹی ہمبرگ میں جو کچھ بھی کرتی ہے تو ایک اپنے پاکستان کے لیے نہیں بلکہ اپنے کمیونٹی کے لیے نہیں، اپنی زبان کے لیے بھی، اپنے ادب کے لیے بھی. شعر و شاعری ایک ایسا ماحول بن جاتا ہے جس سے آپ کو کم سے کم ایک ادب کا ایک لکھنؤ جیسا ماحول مل جاتا ہے جہاں آپ شاعری بھی سنیں، لطف بھی اٹھائیں اور اپنی خوب داد بھی دیں. تو میں یہ کہوں گا کہ یہ پاکستانی کمیونٹی کے لیے بہت بہت ایک اچھا دن ہے، اور اسپیشلی اس دن کو ہم لوگ بھول نہیں پائیں گے. اسپیشلی جو ہماری ایمبیسی سے بھی لوگ آ رہے ہیں، ملک گلفام صاحب نے بھی انفارم کیا ہے کہ ہمارے کچھ جو اچھے آفیسر ہیں وہ بھی آ رہے ہیں وہاں سے. تو میں چاہوں گا کہ ہمارے پاکستان اور پاکستان کے علاوہ دوسرے ملکوں میں جہاں جہاں بھی رہتے ہیں ہمارے لیے بھی دعا کریں، اور ہمیشہ ان دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں، اور یہ ضرور دعا کیا کریں کہ دیار غیر میں جہاں بھی رہیں، جتنے بھی دوست رہتے ہیں جو بھی سنیں، یہ شاہ رخ خان بھائی کو بھی نہیں بھولا کریں، ان کے بھی لاکھ کو بھی یس نو ضرور کیا سبسکرائب کر دیا کریں. بہت مہربانی، بہت مہربانی. بہت شکریہ جناب. یہ تھے شہزاد الوی صاحب، پریزیڈنٹ پاکستان کمیونٹی، اور وہ آپ کے دوست اب آپ نظر نہیں آ رہے، مالک خالد صاحب تندوری ریسٹورینٹ والے، یقینی بات ہے، چودھری طارق محمود، بس رانا عامر، وہ بھی بس راستے میں ہوں گے، وہ بھی آتے ہی ہوں گے. اچھا جی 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 جی. دیکھیں میں ان کے بارے میں ایک بات کہوں گا. یہ جو ہماری ایمبیسڈر صاحبہ، میں کلوز اپ کر کے دکھاتا ہوں کہ زبان خلق کو نکارہ خدا جانیے.
زبان خلق و نکارہ خدا جانی ہے. ہر ایکسیلنسی ان کا سکلین سعیدہ صاحبہ جو ہیں، سید سکلین سعیدہ صاحبہ، تو یہ بہت پاپولر ہیں، بڑی حد العزیز ہیں، اور انہوں نے ایک اچھی روایت قائم کی. دیکھیں میں بھی جرمنی میں 25-30 سال سے میں یہاں رہ رہا ہوں، اور میں نے دیکھا کہ ان کا ویسے بہت انہوں نے بہت زیادہ رابطے میں رہی ہیں. اور میں نے اتفاق سے پرسوں ان کا گلوبل چائنا ٹی وی پہ انٹرویو بھی دیکھا ڈائریکٹلی. پتہ نہیں بات کر رہی تھی، اس سے پہلے مشاہد سید صاحب جو ہیں، مشاہد حسن سید جو سینیٹر ہیں، وہ بات کر رہے تھے اور ان کی بات چیت بھی ہو رہی تھی. تو آج انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے ان سے ملاقات ہوگی اور ان کا کوشش کریں گے کہ ان کا بھی کوئی کلپ وغیرہ ریکارڈ کرنے کی. تو جناب بہت شکریہ. یہ تھے شہزاد الوی صاحب. دیکھے ہیں بہت سے لوگ اس ارادے میں، گرے کسی کی عمارت جلد بہت جلد اور وہ اس پہ بنا دیں ایک نیا محل جلد بہت جلد. شاہ رخ خان بتاتی ہے بزرگوں کی نصیحت، شاعروں کی شاعری اور غزل، ہوتے نہیں دیر پا ریت کے بنے یہ محل. یہ جناب آپ کی نظر. ہاں جی، مجھے تو ایک شعر ہے ذہن میں آتا ہے، حسن اخلاق ہے لوگوں سے بھلائی کرنا، حسن اخلاق ہے لوگوں سے بھلائی کرنا، اس میں اپنا بھی بناؤ یہ ضروری تو نہیں. کیا بات ہے. سکلین سلیٹا صاحبہ 2 روز پہلے سفر کر کے تشریف لائی پاکستان سے. تو کچھ میں جانتا ہوں کیونکہ میں 4 دن پہلے آیا ہوں، کہ اب تک ٹانگ سیدھی نہیں ہو رہی، تو ان کی طبیعت خراب ہو گئی، وہ تشریف نہیں لا سکی. ان کی جگہ علی شاہ صاحب تشریف لائے ہیں، سیکنڈ امبیسڈر، فرسٹ سیکرٹری ہیں، اور ان کے ساتھ ایک دوسری نام ہے، وہ تشریف لائے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ بلکہ ہمیں دعا کرنی چاہیے ہماری سفیر صاحبہ ہے، طبیعت اللہ تعالیٰ کی صحت ان کو بھی عطا کرے، اور وہ انشاءاللہ پھر میں ہم سے جائیں گے، وہ تشریف لائیں گی. بلکہ اس طرح ہے کہ یہ ان کی خواہش پہ کہ ان کے ہی گاؤں میں وہ بڑا خوبصورت ادبی سافٹ ہیں. ماجد فروزی صاحب ان کو فرینکفرٹ چلے گئے، اس لیے، لیکن بہرحال حاضری ہو گئی الحمدللہ. میں نے تو یوں تو صحراؤں کا سینہ بھی کشادہ ہے باز، یوں تو صحراؤں کا سینہ بھی کشادہ ہے باز، پاشکستوں کا مگر ایک ارادہ ہے باز. کاش آ جائیں ابابیلوں کے موسم پھر سے، کاش آ جائیں ابابیلوں کے موسم پھر سے، دشمن جاں میری طاقت سے زیادہ ہے باز. کیا بات ہے. کاش آ جائیں ابابیلوں کے موسم پھر سے، دشمن جاں میری طاقت سے زیادہ ہے باز. جوش درویشی میں شاہوں سے یہ کہنا ہے مجھے، جوش درویشی میں شاہوں سے یہ کہنا ہے مجھے، تاج شاہی کے لیے ایک پیادہ ہے. واہ کیا بات ہے. مقرر. دوسری غزل ہے. اچھا، شعراء کرام، خواتین و حضرات، میں آپ کی طرف سفیر پاکستان کا پیغام پہنچانے آیا ہوں. اس کی طرف سے معذرت کہ وہ اس پروگرام میں نہیں آ سکی. یہ 2 مہینے پہلے انہوں نے خام ملک صاحب کو، ہمارے ایم پی ہیں، ان کو انہوں نے کہا تھا کہ یہ ارینج کریں، لیکن یہ آج جو ہے نہیں آ سکی. تو ان کی طرف سے بہت معذرت، اور انہوں نے بہت شکریہ ادا کیا خام ملک صاحب کا کہ انہوں نے اس طرح کے کلچرل ایونٹس اور مشاعرہ ہمارے ساتھ کرایا، اور انشاءاللہ یہ اور بھی رہیں گے. تو آپ کا بہت شکریہ. اور یہ اس کے روبی کا سفر جھیل رہا ہوں، دن رات یہی شان و سحر جھیل رہا ہوں، ہر روز یہ اٹھتا ہے جنازہ میری میں کا ہوں، میں اپنے ہی اندر یہ خبر جھیل رہا ہوں. مانگی تھی خدا سے کوئی تاثیر زباں بھی، مانگی تھی خدا سے کوئی تاثیر زباں میں،
अब अपनी दुआओं का समझ छीन रहा हूँ। कहते हैं मोहब्बत का है अंदाज जुल्मी, सो तेरी मोहब्बत का कसर छीन रहा हूँ। यूं तुझसे बिछड़ कर हुई दुनिया तहवाला, हर मदो जिगर ज़ेर ज़बर जी रहा। अंदाज शायद नहीं रखा तेरे आगे, जो दिल पे गुजरती है जी रहा। वाह वाह, बहुत खूब, बहुत खूब, माशाल्लाह, मुकर्रर। किताब कि मैं अपने हवासों में रहूं। वाह वाह, क्या बात है। मुझसे कहता है कि मैं अपने हवासों में रहूं। रहूं। अरे खींच से जाऊं तो फिर कैसे मैं सांसों में रहूं। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात, वाह, मुकर्रर मुकर्रर, इरशाद। मुझसे कहता है कि मैं अपने हवासों में रहूं, खींच से जाऊं तो फिर कैसे मैं सांसों में रहूं। और तू तो फूल है, तू तो फूल है, कभी जिसके लिए तड़पाई में। वाह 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 वाह, क्या बात है। तू फूल है, कभी जिसके लिए तड़पाई नहीं। बेदिल मैं भी पता कैसे उदासी में रहूं। वाह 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 वाह, क्या बात। नूर की चोट जो पड़ती है बह जाती। इस शहर में मेरे दोस्तों, मेरे दुश्मनों की कमी नहीं। इस शहर में मेरे दोस्तों, मेरे दुश्मनों की कमी नहीं। यहाँ चाहतों और नफरतों की हवा कभी भी थमी नहीं। वाह, कुछ आलों के नाम। चलो चलो कुछ काम करते हैं, मोहब्बत आम करते हैं। क्या बात है, क्या चलो बात। कुछ काम करते हैं, मोहब्बत आम करते हैं। ये दिल खुशबू की मादिन है, हवा के नाम करते हैं। वाह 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 वाह, क्या खूब। खुशबू की मादिन है, हवा के नाम करते हैं। वाह जी वाह, बहुत अच्छे। के पेड़ अशकों से गुलो गुलफाम करते हैं। क्या बात है। खुदा के पेड़ अशकों से गुलो गुलफाम करते हैं। हम अपने जो अपने दिल की दुनिया है खुदा के नाम करते हैं। क्या बात। जो अपने दिल की दुनिया है खुदा के नाम करते हैं। आस का दीप जलता रहता है, आस का दीप जलता रहता है, हर हवा से उलझता रहता है। एक आतिश फशां मेरे अंदर लम्हा लम्हा उबलता रहता है। वाह, एक आतिश फशां मेरे अंदर लम्हा लम्हा उबलता रहता है। एक दरिया है ये उदासी भी गढ़ता रहता है। बढ़ते रहो। वाह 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 वाह। एक दरिया है ये उदासी भी गढ़ता रहता है, बढ़ता रहता बढ़ता है। खुद ही मरहम है एक दूजे के जख्म से जख्म बढ़ता रहता है। हर खिलौने को देखकर यारो जिद्दी बच्चा मचलता रहता है। वाह वाह वाह, क्या बात। हर खिलौने को देखकर यारो जिद्दी बच्चा मचलता रहता है। देखो कितना बदल गया है इबाद, खुद से बातें ये करता रहता है। वाह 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 वाह। देखो कितना बदल गया है इबाद, खुद से बातें ये करता रहता है। आंखों को हमारी ये सदा देते हैं, ऐसी आंखों को हमारी ये सदा देते हैं। ख्वाब हर रोज दिए इनमें जला देते हैं। दोबारा हो जाए। दोबारा जनाब, क्या बात। करे कहते तुमसे उसने इशारा में कहा और तुम्हारी की आंखों से हया बड़ी उसे उंगली से उसने उंगली से हथेली पे मेरा नाम लिखा
खुद ब खुद उसकी हथेली से हिना फूट पड़ी, वाह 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 उसकी हथेली से हिना फूट पड़ी। और मैंने उस जिस्म को एक बार छुआ तो कंबर, मैंने उस जिस्म को एक बार छुआ तो कंबर, एकदम जिस्म से रंगों की कवा फूट पड़ी। सुकून सर में है एक सुकून के सौदा करे पुत, सर में है एक सुकून के सौदा करे पुत, सीने में एक सुकून के चीखा करे, क्या बात हो, सर में एक सुकून के सौदा करे पुत, सीने में एक सुकूत के चीखा करे खुदा, गोशा नशीनो मुश्ताक दुनिया में इंतशार, गोशा नशीनो मुश्ताक दुनिया में इंतशार, खुद में सिमट के जश्न मनाया कोई, गोशा नशीनो मुश्ताक दुनिया में इंतशार, खुद में सिमट के जश्न मनाया करे कोई, शायद हो खुद सताई से ही अपनी मारिफत, शायद हो खुद सताई से ही अपनी मारिफत, आई न रख के अपना तमाशा करे। वाह वाह, क्या बात, क्या बात, बहुत जबरदस्त। शायद वो खुद सताई से ही अपनी मारिफत, आई न रख के अपना तमाशा करे, और ऐसा कुशादा दिन है कि जो चाहे आए जाए, ऐसा कुशादा दिन जो चाहे आए आए, ऐसे कुशादा दिल को तो सहरा करे। वाह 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 वाह। बाद में भी कभी किसी से वफा नहीं की। उनका एक एक शेर लाखों का होता है, लेकिन किराना स्टोर वाला पूरे दीवान के बदले 1 किलो मसूर की दाल भी नहीं देता। जब किसी शायद कोई दाढ़ी बड़ी हो, बाल बिखरे और चेहरे की हवाइयां उड़ी हों, तो समझ जाएं कि अभी अभी कुछ खास ख्याल वारिद हुआ है। आते हैं गैब से मज़ामी ख्याल में, गालिब सरीर खामा नवाए सरोश है। हालांकि सबको मालूम है अब कहीं यार बनाने का हुनर आया। मैं 2-3 शेर सुनाऊंगा गजलों के। इरशाद। पता है कि रंग बदला है न लुकनत है ज़बां में सा, वाह। रंग बदला है न लुकनत है ज़बां में साहिल, अब हमें झूठ निभाने का वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, करम करम। रंग बदला है न लुकनत है ज़बां में सा, अब हमें झूठ निभाने का। वाह वाह वाह, क्या बात है। एक मेरी बहुत पुरानी गजल है, मैंने हमबर्ग में बहुत पहले 1996 में जब गजल अलीम साहब तशरीफ लाए थे तो मैंने सुनाई। रवैये भी बदल जाते हैं जब नीयत बदलती है, फिर उसके बाद रिश्तों की अहमियत बदलती है, फिर उसके बाद रिश्तों की भी हैसियत बदलती है। हवस इंसान की इस तरह ज़हनियत बदलती है, हवस इंसान की इस तरह ज़हनियत बदलती है, बदल जाते हैं एहसासात शख्सियत बदल जाते हैं एहसासात शख्सियत बदलती है। तो समझते थे लबे दौरा है दरिया के गमे जाना, समझते थे गमे दौरा है दरिया के गमे जाना, हकीकत में गमे जाना की कैफियत बदल। वाह वाह वाह, क्या कहना। गमे जाना की कैफियत बदल के आंखों से टपकता है। जीवन का खून आंसू बन के आंखों से टपकता है, गरजमंदों की जब पहचान शहरियत बदलती है। वाह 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 वाह, करम करम। जीवन का खून आंसू बन के आंखों से टपकता है, गरजमंदों की जब पहचान शहरियत बदलती है, और जिनसे लाएगा खल्लाकियत जुज़ एतमाद देता हूँ, जिनसे लाए
कर जाओ मुझे मस्त कलंदर कर दो, मैं जो प्यासी हूँ मुझे समंदर कर दो। वाह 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 वाह। अपने हाथों की लकीरों में सजा कर मुझको मेरे ही मुकद्दर का सिकंदर वाह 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 वाह। कर दो। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। और जावेदासी इश्क के इस बारे गिरा को आखिर, जावेदासी इश्क के इस बारे गिरा को आखिर, मेरे मसजूद के शानों का मुकद्दर कर दो, मेरे मसजूद के शानों का मुकद्दर कर दो। मुस्ताइबाने इरफान के माशाअल्लाह से कुरान गाता है। मैं शेख की तरफ जो आपकी मांगती हूँ, और आपसे पूजा का दिखे ज़ात के आईने से, आपसे पूजा का दिखे ज़ात के आईने से, अरे बुत सजा कर यहाँ अपना मुझे मंदिर कर दो, बुत सजा कर यहाँ अपना मुझे मंदिर कर दो, और दास्तां कोई ना समझेगा यहाँ तेरी रुबाब, रास्ता कोई ना समझेगा यहाँ तेरी रुबाब, बिखरी किरतास को अब जात के अंदर। क्या बात है जी, क्या बात। मुकर्रर मुकर्रर मुकर्रर। रास्ता कोई ना समझेगा यहाँ तेरी रुबाब, दास्ता कोई ना समझेगा यहाँ तेरी रुबाब, बिखरे किरतास को अब साथ के अंदर कर दो, टूट कर चाहो मुझे मस्त कलंदर कर दो, मैं जो प्यासी हूँ मुझे समंदर कर दो। वाह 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 वाह। बहुत अच्छे। वाह वाह। जी नाज़रीन, हम लोग आ गए, मुशायरा ख़त्म हो गया, बहुत एंजॉय किया, बहुत ही शानदार मुशायरा था। और अभी हम लोगों ने जल्दी बड़े डिसिप्लिन ये लोग थे, 2:30 बजे तकरीबन ऑलमोस्ट सारा कुछ अरेंज हो गया था। मैं तो 2 बजे पहुंच गया था, 2:30 बजे शुरू हुआ था और ऑलमोस्ट फिर 3 बजे तक सब पब्लिक वगैरह सब ऑडियंस आ गए थे और 6 बजे ख़त्म हो गया। और अभी हम लोग सारा रिफ्रेशमेंट वगैरह कर आके, उन्होंने बाद में रिफ्रेशमेंट भी करवाई, बड़ा शानदार पिज़्ज़ा खिलाया, जूसेस वगैरह, कुछ और स्वीट डिश वगैरह भी थी। आज के फंक्शन की जो ख़ास बात ये थी कि हमने गुलफाम मलिक साहब जो कि मेंबर पार्लियामेंट हैं, कई मरतबा के मेंबर पार्लियामेंट हैं, उनको रिकॉर्ड किया, फिर शहजाद अलवी भाई को रिकॉर्ड किया, फिर इंतखाब हुसैन साहब को भी स्पेशल इनके क्लिप्स रिकॉर्ड किए, और भी हम लोगों ने जो हमारी जो जितने शायर हजरात हैं, मैं जैसे मैंने कहा था मैं सिर्फ एक ही को जानता हूँ, बाकी लोगों से अभी तक मुझे उनके नाम से वाकिफ नहीं है, लेकिन बहरहाल भी आप देख लीजिएगा क्लिप्स में जो उनके नाम आएंगे। तो लेकिन आज के फंक्शन में इत्तेफाक से हमारी जो सफीर साहबा हैं, हर एक्सीलेंसी सकलैन सईदा साहबा, वो नहीं आ सकी क्योंकि वो रिसेंटली भी आई थी लॉन्ग फ्लाइट्स लेके, तो कुछ थोड़ी तबीयत नासाज थी। तो जो उनके नुमाइंदगान आए हुए थे, उन्होंने भरपूर शिरकत की
اپنی شعر و شاعری بھی سنائی اور غزل بھی سنائی، اور وہ بڑا اچھا ایک موقع، بڑا اچھا سما بنا. جو ان کے فرسٹ سیکرٹری تھے علی شاہد صاحب، تو بڑے ڈیسنٹ ایلیگنٹ آدمی ہیں، تو وہ بڑے ینگ مین ہیں، تو انہوں نے اپنا شعر و شاعری بھی کی اور انہوں نے سنایا بھی اپنا، انہوں نے تو وہ نہیں آ سکی، تو اس پہ ذرا تھوڑا سا ہم لوگ سب لوگ مس کر رہے تھے، چونکہ انہی کی فرمائش پہ تھا اور وہ لوگ بڑے شدت سے لوگ ان کا انتظار کر رہے تھے. کچھ لوگ تو ان سے ملنے کے لیے آئے ہوئے تھے، تو وہ کہہ رہے تھے گلفام ملک صاحب کوئی بات نہیں، ہم جلدی ان فیوچر میں دوبارہ کوآرڈینیٹ کریں گے اور بڑے لیول پہ کروائیں گے. ممکن ہے کہ اس کو آل یورپ لیول پہ کروائیں، یا ہمارے جو نیبرنگ کنٹریز کے جو لوگ ہیں وہ بھی آئیں. لیکن آج بڑا مزہ آیا کہ ہم لوگوں نے سب کا انجوائے کیا. لیکن خاص طور پہ آج گلفام ملک صاحب نے جو اپنا بڑا اچھا ایک میسج دیا، اور مجھے انہوں نے اسپیشل انوائٹ کیا ہے جو پارلیمنٹ میں کہ جی آپ آئیے، آپ پارلیمنٹ کا سیشن کور کیجئے، رس ہاؤس کو کور کیجئے، اور وہاں پر آ کے ایک اپنا ولاگ وغیرہ بنائیے. تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا گلفام ملک صاحب کا، لیکن شہزاد علوی صاحب کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا. آج کے فنکشن کی جو خاص بات یہ تھی کہ ایک تو اس میں یہاں کی ہیمبرگ کی بہت ہی مشہور و معروف شخصیت جہانگیر سلیم صاحب، جن کا گولڈ کی دکان ہے ان کی، اور بڑے وہ ایکٹیو آدمی ہیں، بڑے آج ایکٹیولی بڑی داد دیتے پائے گئے، تو آپ دیکھیں گے ان کو اس میں، وہ تشریف لائے ہوئے تھے. پھر یہاں کی ہیمبرگ کی اور بہت ہی مشہور شخصیت عارف لاہوری صاحب، ان کا نام عارف لاہوری ہے، تخلص لاہوری ہے، تو ویسے تو بزنس مین ہے، وہ تشریف لائے ہوئے تھے، وہ بیٹھے ہوئے تھے، داد وغیرہ دے سے انجوائے کر رہے تھے، بڑا ہول ہارٹیڈلی پارٹیسپیٹ کیا انہوں نے. اس کے علاوہ جو یہاں کی ایک مسجد کے سربراہ ہیں امجد پرویز صاحب، تو وہ تو بہت ہی ایکٹیو آدمی، وہ تو تقریباً کو فنکشن مس نہیں کرتے، وہ تشریف لائے ہوئے تھے. اس کے علاوہ یو نیم اٹ آلموسٹ ایوری ون واز دیئر. صرف ہم لوگوں نے مس کیا جو آج یہاں کی ہماری جو سینٹرل مسجد کے جو پریزیڈنٹ ہیں غضنفر احمد بھائی، تو وہ ان کی خواہش تھی، ان کو بھی اسپیشل انویٹیشن تھی شہزاد علوی صاحب کی طرف سے اور گلفام ملک صاحب کی طرف سے، اور مجھے کہہ بھی رہے تھے کہ میں پہنچوں گا. تو لیکن اس دن تھوڑا سا ان کے اوپر ایک ڈبل ذمہ داری آ گئی، چونکہ جو ان کی ظاہر ہے کہ پہلی ذمہ داری ہے کہ جو اقرا اکیڈمی ہے جو بچوں کو قرآنی تعلیمات وغیرہ دیتی ہے اور لغت وغیرہ سب چیزیں وغیرہ تجوید لغت وغیرہ سکھاتی ہے، خواتین کی وہ ہے، تو اس کی پرائز ڈسٹریبیوشن تھی. تو ظاہر ہے وہ کسی ریسٹورینٹ میں یہاں بندوبست ہوا تھا، تو اس میں وہ آرگنائزر تھے، تو وہ وہاں سے نکل نہیں سکے، تو ان کا میسج آ گیا تھا، تو وہ افسوس کر رہے تھے، تو ہم نے بتا دیا تھا آگے ان کو، ملک صاحب وغیرہ کو، علوی صاحب کو، کہ وہ نہیں آ سکے. ہاں آج ہم نے جو یہاں کے سب سے مشہور اور معروف ہیمبرگ کے ہر فنکشن کی جان پہچان اور اسٹیج سیکرٹری کے مینلی پرائز وہ انجام دیتے ہیں، فرید شاہ صاحب، ان کو ہم نے مس کیا. تو فرید شاہ صاحب بتائیے گا کہ آپ کہاں تھے؟ آپ کو تو ہونا چاہیے تھا، آپ تو بڑے دوست ہیں، گہرے دوست ہیں گلفام ملک صاحب کے، بڑے کلوز ہیں، اور تو پتہ نہیں شاید آپ، میرا خیال ہے ہاں ان کا ٹور چل رہا ہے، وہ کچھ لوگ عیادت کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے، برلین وغیرہ. ہاں مجھے شاید علم میں آیا تھا کوئی برلین گئے تھے، کچھ اور کی بھی عیادت کرنا چاہ رہے تھے. تو چلیں انشاءاللہ تعالیٰ ان سے ملاقات اگلے فنکشنوں میں ہوتی رہے گی. تو بہرحال آج کا فنکشن مجموعی طور پہ بڑا کامیاب رہا، لیکن بڑا ان ٹائم ڈسپلن کے تحت 6 بجے ختم ہو گیا اور ہم لوگ جلدی فارغ ہو گئے. اور ابھی بس ابھی دیکھیے اس کو کہتے ہیں سپٹمبر، تو اب وہ پتہ نہیں دن تپے راتی پالے کیا اس طرح کا کچھ ہے. تو اس وقت بھی تقریباً 13 سے 14 ڈگری ٹیمپریچر ہے، ٹھنڈ ہے، لیکن سورج ابھی سن سیٹ ہوتے ہوتے بھی مجھے لگتا ہے کہ 9 ساڑھے 9 10 بج جاتے ہیں. تو چلیں، اور امید ہے کہ آپ کو یہ مشاعرہ پسند آئے گا، تو آپ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اگر آپ کو پسند آیا تو تعریف کیجیے گا، بہت پسند آیا تو زیادہ کر دیجیے گا، اگر کرٹک ہو تو وہ بھی کر دیجیے گا. سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، لائک اور سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، بہت ضروری ہے، آپ کی طرف سے صحیح معنی میں محبت ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ. اب ملتے ہیں انشاءاللہ، اپ کمنگ بہت سارے ولاگ لائنز میں ہیں. اور میں ایک بات اور کہتا چلوں کہ جلدی ہمارا کرنٹ افیئرس کا پروگرام شروع ہو رہا ہے، کرنٹ افیئرس کا پوڈ کاسٹ کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ جلدی آپ کو دسمبر سے پہلے سب چیزیں نظر آئیں گی. تو جزاک اللہ، خدا حافظ.